अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी वीडियो का उन्वान है या टॉपिक है कि ऐसी कौन सी 4 खसूसियात हैं जो किसी एंटरप्रेन्योर की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। वैसे तो एंटरप्रेन्योर्स में बहुत सारी खसूसियात होती हैं, मगर आज हम सिर्फ उन 4 खसूसियात पे बात करेंगे जिनके बग़ैर तरक्की नागुज़ीर है। इसमें पहली खासियत ये है पैशन फॉर बिज़नेस। एक कामयाब एंटरप्रेन्योर के दिल में अपने कारोबार के लिए बहुत शौक़ और वलवला होता है। ये तमाम एंटरप्रेन्योर्स की मुश्तरका खासियत है, क्योंकि जब भी कोई नया कारोबार स्टार्ट करना होता है, एक एंटरप्रेन्योर को 80 से 100 घंटे काम करना पड़ता है। एक आम शख्स जो किसी के पास मुलाजिम है वो हफ्ते में 40 घंटे काम करता है, मगर नए कारोबार के लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत होती है। जो एंटरप्रेन्योर को बहुत सारी चीज़ें सीखनी पड़ती हैं, बहुत सारे ऐसे सवालात होते हैं जिनके जवाबात ढूंढने पड़ते हैं। तो शुरू के 6 महीने 1 साल एंटरप्रेन्योर पर वीक एक हफ़्ते में तकरीबन 80 से 100 घंटे काम करता है। अगर वो उस कारोबार के लिए शौक़ या जज्बा नहीं रखता तो वो इतने लंबे घंटे काम नहीं कर सकता। इसके अलावा नए कारोबार के लिए इन्वेस्टर, कस्टमर, बिज़नेस मॉडल बनाना पड़ता है, जिसके लिए एंटरप्रेन्योर को बहुत सारी रिसर्च करनी पड़ती है। मार्केट के कामयाब बिज़नेस मॉडल्स को देखना पड़ता है। अगर वो ये रिसर्च नहीं करे तो वो कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। तो इसके लिए भी बहुत ज़्यादा टाइम और एफ़र्ट और रिसर्च दरकार है। अगर शौक़ और वलवला नहीं है तो ये काम पाया तकमील तक नहीं पहुंच सकता। नए कारोबार के लिए अक्सर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म होता है एंटरप्रेन्योर को, और उसके बिज़नेस मॉडल को लोग नेगेटिव पॉजिटिव फीडबैक देंगे। एक अच्छा एंटरप्रेन्योर उन सारी बातों को अच्छी नीयत से सुनता है और उसमें से जो चीज़ें उसकी काम की हैं उनको वो एडॉप्ट करता है, बिज़नेस की तरक्की के लिए इस्तेमाल करता है। और एक और चीज़ यहाँ याद रखने की ज़रूरत है, सिर्फ शौक़ और वलवला ही बिज़नेस के लिए काफ़ी नहीं। एक अच्छे एंटरप्रेन्योर को शौक़ के साथ साथ उस रेलेवेंट फील्ड में तजर्बा या स्किल रखने की भी ज़रूरत है। अगर स्किल नहीं होगा तो खाली शौक़ और वलवले से काम नहीं चल सकेगा। शौक़ और वलवला तो है, मगर स्किल नहीं होगा तो वो कामयाबी की तरफ नहीं जाएगा कारो। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है पैशन फॉर बिज़नेस। विद द पैशन he needs to work on the skill for that business। कोई भी सेक्टर है, वो टूरिज़म में है, होटल में है, ऑटो इंडस्ट्री में है, उसको उस फील्ड का रेलेवेंट स्किल भी डेवलप करना है। दूसरी खासियत, एक अच्छा एंटरप्रेन्योर प्रोडक्ट, सर्विस और कस्टमर फोकस रखता है। यानी कि उसको ये पता है कि उसकी जो प्रोडक्ट है या सर्विस है वो किस तरह मार्केट में जो मसाइल हैं या जो ज़रूरियात हैं उनको पूरा कर सकती है। और एक अच्छे एंटरप्रेन्योर को पता है कि उसके कस्टमर कौन हैं, और वो अपनी प्रोडक्ट या सर्विस लोगों को मुतारिफ़ करता है और उनको कन्विंस करता है कि कैसे उनकी प्रोडक्ट और सर्विस उनके मसाइल को हल करने में मदद दे सकती है। इसमें हमने एक एग्ज़ाम्पल देखते हैं। टॉम ज़ेकी एक बहुत कामयाब एंटरप्रेन्योर है जिसने 2001 में टेरासाइकिल के नाम से एक कंपनी स्टार्ट की। उस कंपनी का मकसद वेस्ट प्रोडक्ट को रिसाइकल करना है ताकि वो दोबारा से इस्तेमाल में आ जाएं। तो इसका लिंक मैं फीडबैक में दूंगा, डिस्क्रिप्शन में दूंगा। आप देख सकते हैं कि कैसे टॉम ज़ेकी को पता था कि वो क्या क्या प्रोडक्ट या उसकी क्या प्रोडक्ट्स हैं और वो उसकी जो सर्विस है वो कैसे कस्टमर के लिए मुफीद हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें एक अच्छे एंटरप्रेन्योर को पहले ही पता होती हैं जब वो अपनी प्रोडक्ट या अपनी सर्विस लॉन्च करता है, जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे टेनेसिटी डिस्पाइट फेलियर। एक अच्छा जो एंटरप्रेन्योर है उसका इरादा बड़ा मुस्तकिम है, मजबूत है, क्योंकि कोई भी नया कारोबार जब स्टार्ट करते हैं तो बहुत सारी रुकावटें, मसाइल आते हैं, मगर
جو انٹرپرینیور ہے وہ کبھی اپنا دل نہیں چھوٹا کرتا، کبھی ہمت نہیں ہارتا. یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک سائنسدان کسی لیب میں بیٹھ کے بار بار تجربے کرتا ہے کہ کیسے اس کے پسند کا رزلٹ آ جائے. اسی طرح جو کامیاب انٹرپرینیور ہے اسے نہیں پتہ کہ جو کام وہ کر رہا ہے اس میں کون سا بزنس ماڈل کامیاب رہے گا، تو اسے ڈیفرنٹ اپروچز اسٹریٹجیز لگا کے دیکھنا پڑتا ہے کہ کیسے وہ اپنا ڈیزائرڈ رزلٹ یا اپنا جو وہ ترقی کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہے وہ کیسے حاصل کر سکتا ہے. اس کے لیے اسے بزنس ماڈل دیکھنا پڑتا ہے، اس کے کسٹمر کی فیڈ بیک دیکھنی پڑتی ہے، ان کا رویہ دیکھنا پڑتا ہے اور ان کے نیگیٹو رویے کو برداشت کرنا پڑتا ہے، کسٹمر کی نا کو ہاں میں بدلنا پڑتا ہے تاکہ وہ کامیابی کی طرف جا سکے. اور اس سارے پروسیس میں بہت زیادہ صبر، ہمت اور مضبوط ارادہ چاہیے ہوتا ہے. وہ کبھی ہمت نہیں ہارتا کیونکہ اسے پتہ ہے کہ ایٹ دا اینڈ یہ آئیڈیا مجھے کامیابی کی طرف لے کے جائے گا. چوتھی اہم خاصیت یہ ہے کہ ایک اچھے انٹرپرینیور کے پاس ایگزیکیوشن انٹیلیجنس ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس تعمیل کی قابلیت ہے. دیکھیں بہت سارے ایسے شخص آتے ہیں، بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس آتے ہیں، لوگ آتے ہیں جن کے پاس ہزاروں بزنس آئیڈیاز ہوتے ہیں مگر وہ صرف اس پہ سوچتے ہی ہیں. مگر ایک اچھا انٹرپرینیور کیا کرتا ہے، وہ اپنے آئیڈیاز کو لیتا ہے یا جو بھی آئیڈیا اس کے پاس ہے اس کو لیتا ہے، اس کو ایک آئیڈیا سے وائبل بزنس بنا دیتا ہے. یہ تکمیل کی قابلیت ہر کسی میں نہیں ہوتی. جس کے پاس یہ تکمیل کی قابلیت ہے وہ ایک کامیاب انٹرپرینیور بن جاتا ہے. وہ اپنے ایک چھوٹے سے بزنس آئیڈیا کو ایک وائبل بزنس سٹرکچر میں کنورٹ کر دیتا ہے. ایک چائنیز پروورب ہے کہ بزنس کھولنا بہت آسان ہے مگر بزنس کو کھلے رکھنا بہت مشکل ہے. آپ اگر آج پاکستان کے یا اسلام آباد کے کسی بھی بڑے مال میں دیکھیں گے کہ ایک بزنس سٹارٹ ہوتا ہے، 5-6 مہینے بعد وہ بزنس وہاں نہیں ہوتا کیونکہ بزنس سیٹ اپ کرنا تو بہت آسان ہے مگر اسے چلائے رکھنا بہت مشکل ہے. مگر ایک کامیاب انٹرپرینیور جس کے پاس ایگزیکیوشن انٹیلیجنس ہے، وہ اس میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ بزنس کو اوپن کرنے کے بعد اس کو رننگ کنڈیشن میں رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے. وہ سارے چیلنجز کو فیس کرتا ہے جو اس کو کیپٹل ریز کرنے میں آتے ہیں، اب ایک اچھی ٹیم بنانے میں آتے ہیں، یا امپلائیز کو موٹیویٹ کرنے میں آتے ہیں، یا پروڈکٹ کو سیل کرنے میں آتے ہیں، اور اس کے کسٹمر بیس کو مینٹین کرنے میں آتے ہیں. تو یہ 4 اہم خصوصیات ہیں جن کے بغیر کسی انٹرپرینیور کی کامیابی ممکن نہیں. اگر آپ بھی ایک اچھے انٹرپرینیور بننا چاہتے ہیں تو ان 4 خصوصیات پہ غور کریں اور سیکھیں کہ کیسے میں بزنس کے لیے پیشن ڈیولپ کر سکتا ہوں، اور کبھی اس بزنس میں نہ جائیں جس کے بارے میں آپ پیشن نہیں رکھتے. دوسرا، آپ کا کسٹمر اور پروڈکٹ سروس فوکس ہونا چاہیے، یعنی کہ جو بھی آپ پروڈکٹ یا سروس بیچنا چاہتے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے کسٹمر کون ہیں اور کہاں ہیں تاکہ آپ وہاں سے بزنس سٹارٹ کر سکیں. تیسرا یہ کہ کبھی ہمت نہ ہاریں. کامیابی ہمیشہ ناکامیوں کے بعد ہی آتی ہے. جو ناکامی ہے یہ ایک لرننگ پروسیس ہے کامیاب ہونے کے لیے، یا آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ کامیاب ہونے کے لیے آپ کو بہت ساری ناکامیوں یا بہت ساری رکاوٹوں سے گزرنا پڑے گا. اور سب سے اہم یہ کہ ایگزیکیوشن انٹیلیجنس، کوشش کریں کہ جو بھی آپ کے پاس بزنس آئیڈیا ہے اسے صرف آئیڈیا نہ رہنے دیں، اسے تکمیل تک لے کے جائیں تاکہ آپ ایک اچھے انٹرپرینیور بن سکیں. لوگوں کے پاس 1000 آئیڈیا ہیں، وہ دماغ میں ہی رہ جاتے ہیں. جب تک بزنس ایگزیکیوشن کی طرف یا تکمیل یا کی طرف نہیں جائے گا وہ ایک آئیڈیا ہی ہے، ایک وش ہے، ایک خیال ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ لرن کر سکتے ہو، سیکھ سکتے ہو اور اس میں اپنے آپ کو بہتر بنا سکتے ہو. آج کے لیے ہی اتنا ہی ہے ہمارے پاس. شکریہ. خدا حافظ.